په یو حساب سلورم تاریخ دے د جمادی الاولا 1440 هجری دا منگا و تاسو بعون اللہ تبارک و تعالی و بکرمه د موحدینو پدی مرکز کی یو عظیم الشان سالانہ اجتماع کی شریکیو منگا اللہ رب العزت په فضل و احسان د ډیر لوی مشن او کار سرا وابستیو خدا هم یو حقیقت دے چی مشن او کار ډیر لوی دے او من ډیر واړیو کار د انبیاء کرامو دے اور من ډیر کمزوری عاجز بے وسا گناہگار کمزوری بندگان دا اللہ ضابطہ دادا چکل وڑو وڑو خلقو تا لوی کار حوالہ شی نو بیا لوی جد و جہد محنت خواری اور لوی احتیاط اور لوی ادب پکاری معمولی غندی کوتاہی کمے دا ډیر نقصان باعث گرزی اللہ کریم دا انبیاء کرامو دا دی مشن دا پارا پدی عصر حاضر کے ماضی قریب کے زمانگا استاسو دا استازانو مشرانو اکابرینو مشایخو انتخاب کڑیو زچی آغی تا گورم یو وخو یو دور داسیو چی منگ با پدی خورو کے ناسدو اور شیخ الحدیث رحمت اللہ تعالی علیہ باچا سے بیان کو شیخ القرآن علیہ الغفران دے ویساب منگل سبق خو اور دقسی زمنگا نور مشران مشایخ ازام بمنگ دا پارا دا تربیتو دا اصلاح خبری کولی اس آغا زمانی پسی ارمان کو خدا روش دے عادت دے چی منگ دا جواندو قدر نکو پس دا مرگ بیا ارمان کو ہائے ہائے سشول آغا خکولی خکولی خلق پا ظاہر روغ پا زڑ سپین سپین کڑی خلق ابو دا سر دا زگونا داسی درومی دا دنیا نا دا خلق زچی چاپیر گورم داس پر لے دا بہار دا دا موحدینو گلدستاو گلشن بلکی موج زن سمندر بلا مبالغہ بلا تصنع بلا خوشامن اللہ حاضر ناظر گرزوم داد دی مردی قلندر برکت دے اللہ دی دیل عمر دراز نصیب کی خو انسان د پارا اللہ یو اجل مقرر کڑے وقت مقرر کڑے دے اللہ دی نکی کدی پا دنیا کی نو دا بہار لیدل بڑیر مشکل وی مرگرو اسے قدرو کہ
मरगुरु दा अल्लाह दी एहसान उस शुक्र अदा के इताअत खिजमत अदब खपल सिफत और शिआर उगरजवे और ददीद पार शबो रोज दुआगानी कवे जका सरलखकर और कायद दाद टूलू बचोरा टूले उनके और पकूर के द खुशालू बाईसवी द चाद सर ची दा सूरे लरिशी दा आगा खलकू न तपोसु के ची पसरोस्तर गुजाड़ी बियावर ललास लसद नाराजी। बहरहाल दा खुद दी हक दे ची मंगबा शबो रोज दुआगानी को दी द उम्र दराज सरद बरकत द पारा और ददी पदी सरपरस्ते जमंग फखर दे दादा अल्लाह एहसान अजीम दे वल्लाह कपबल चादा बाग दासी राटूलवी बिया कदासी गुलूना उदासी खुशाले उदासी इज्तिमात उदासी कारवी दा खबर सहीदा ची अल्लाह दखपल दीन सातुन के पखपला दे मंग अखपल मनसबु पीजनु मंग डेर वाड़ खलक्यू औ कखपल मिशन और मराम और कास तो गुरु दखपल उस्ताजानु सबक तो गुरु दा डेर लुई और डेर अजीम दे लुई अदब लुई एहतियात लुई मेहनत लुई अख्वारी दादी दौर तकाजादा दा दौर दौरान द फितनो दे इंसानियत अलल ऐलान दावत वर कौन के अजाबी खुदावंदीला गर्जी दले दे आम इंसानान पसूरत दे इंसानानों की पल्लेबादत इंसानानों की हैवानियत नम जियाद प पस्ते की प जिल्लत की प कमजोरे की सफर बांदी रवान दी दा अल्लाह अज़ाबुनुल्ला अलल ऐलान दावत वर्कड़े की दा खुली दली की रोजाना रोजाना सनसो दा अल्लाह दा नाराजगे आसार रू नुमावी मंग अक्सी को ख्वाबी गफलत की मुब्तलायू द रुजू इल्लाह फिक्र ही नश्ता कुरान अजीम कलमंग वी खई पदी अल्फाज या अय्युहल इंसानु मा गर्रक बिरब्बिकल करीम कलमंग बेदारी पदी अल्फाजु अयहसबुल इंसानु अन युत्रक सुदा कल जमो गफलत दफकई पदी टकु बांदी अफा हसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसा व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन बैदा वक़्त द ख्वाबी गफलत न दे बेदारे वक़्त दे अहले कुफर मुनज्जम पखपले जंडा कारबंदी जगाफिल सिर्फ दीन जुमात मदरसी पूरे महदूद कम द बाकी उम्मत द ईमानून फिक्र न कम सबाब जमाद अल्लाह पदर की पीशी और तपोस बकीगी मजमद अरबाब इल्म दानिशदा बेदार शे और रऊज़े वसाती ज़हनी पैदा के और मिशने रिसालत पनु मदरसू जुमातुन पूरे महदूद मसाते दा दावत इल्लाह आम के अज़ाबी इलाही ल दावत वर कौन की मना के वरनबिया खास आम टोल का कड़वी कुरानी करीम बिया कल कल दासिम हुई
अवला यरौन अन्नहुम युफ्तनून फी कुल्ली आमिन मर्रतन औ मर्रतैनी सुम्मा ला यतूबून वला हुम यज़्ज़क्करून। सूरे तौबा की द मुनाफिकानों पे बाब की अल्लाह करीम फरमाई अवला यरौना, आया दाखलत न पुईगी दे खबरी ता ददी सोच न पैदा कीगी, आमादगी न पैदा कीगी। अन्नहुम युफ्तनून फी कुल्ली आमिन मर्रतन औ मर्रतैनी, ची हर काल यौवारी या द्वावारी दिला आजमाइश इम्तिहान या आजाब मिलावीगी। दासी काल खाली न तीरीगी मर्रतन औ मर्रतैनी। मुस्ताजान वही कला तस्नियाद तकरार द पारा हम राजी मर्रतैनी बार बार सोवार काल की द अल्लाह द नाराज गए अजाब द खफगान आसार दीवीनी दी हालातु की दी लद्वकार पकारू द्वाण दी मुनाफिकानु नकवल यतूबवानु ला यतूबूना। द्वेम रुजू किताबुल्लाह तो नसाइद कलामुल्लाह खपलवलु वला हुम यज़्ज़क्करून। नदईद गलतुल्लारु चारो सुबुलुल गवाया नरागर्जी और नदी सबीलुल हिदायत ता सबीलुल्लाह ता सिराते मुस्तकीम ता मादा कीगी। इंसानियत की दा अजाब पवर वलाड़वी दस्तक वर के अल्लाह मेहरबान बिया हर जमाना की ददी इंसानानु दा अजाब न द बच कौलू द पारा बुजुर्गी दा हस्ते पैदा कई और अगीद निजात नुस्खा द निजात नुक्ता मसला दी कौन ता दी इंसानियत तरसी कुरान अजीम ददी अंबियाए किरामो तस्कीरी सिलसिलावार कई खुशूरु उमूमन द हजरती नूह अलैहिस्सलाम ने कीगी। सूरतुल आराफ की फरमाई लक़द अरसलना नूहन इला कौमिही फ़क़ाल या कौमि अअ्बुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुहु। ओ खल्कू चितासो आजाब प दुर्शल उदरे दे अल्लाह द हुकूकु विशल द अल्लाह प मखलूक मुशोरो कड़ला और द अल्लाह द नाराजगी गटूलु की कभी अमल शिरक मुशोरो को जुल्म अजीम इर्तिकाब मौका तासो लरा द अजाब द लारे ना द निजात लारे ता बललु द पारा माखु नूह अलैहिस्सलाम ले गलेओ और आगा नूह अलैहिस्सलाम आदम सानी द निजात टके ओ नुक्ताओ खबरा तासो तपदी अल्फाजु बयान कड़ा उबुदुल्लाह खास के इबादत कवलू की ओ अल्लाह बंदगियों के दियो अल्लाह पाबंदियों के द कानून दियो अल्लाह यकताऊ मने तन्हाऊ मने यगानाऊ यवाजिऊ मने अल्लाह जात पे एतबार सिफातु पे एतबार हुकूकु पे लिहाजा द अफ़आलु पे एतबार नदागद जात हुंदी जात श्ता नदागद सिफातु हुंदी सिफत श्ता
نداغد حقوق غندی حق د چاشتا اور نئی داغد افعال غندی کار و فعل د چاشتا آغا یک تنہا دے آغا اولا اجتماعا او دا آب روان پغاڑا باند سٹیج لگی دلے دے اور یو مرد قلندر دق خبر کولا اوست سلطان ہر چی خواہی آنکو ند عالمی را درد میں ویران کند طرفت العینی جہاں برہم زنند کس نمی آرد کے آجا دم زنند آنکی با مرغو ہوا ماہی دی حد بندگان را دولت و شاہی دی حد بے پدر فرزند پیدا او کند طفل را در مہد گویا او کند اعبد اللہ حضرت نوح علیہ السلام ویو انسانانو چرت روانیے عذاب الہی لا دعوت ورکوے حق دا اللہ پا مخلوق کی ویشے ود سعا یغوس و یوق آلہا گرزوے نصر اعبد اللہ دقد فلاح کلمہ دا دقید کامیاب مسئلہ دا دقید کامران ذریعہ دا دیو اللہ بندگیو کے دیو اللہ عبادتو کے ما لکم من الہ غیرہ اللہ نہ غیر بل الہ بل حاجت روا تاسو لہی سوکم نشتا ایسوکم غوث و داتا د نفی نقصان ذمہ دار د گٹی تاوان واقدار د خیر شر مالک بیڑے پوری باسن کے برکت چون کے پاولاد جولے ڈکون کے ہر زین د ہر چا اما فوق الاسباب اوریدن کے حی لا یموت علام الغیوب ہر زی موجود بل سوک نشتا اس دلتا فقالا مقابلہ دا قال کی قالو لا تذرن آلہتکم قال پا مقابلہ کی قالو جلسی جوڑی شوی اعلانو نوشول اجتماعات جوڑ شول رابطی وشوی راشے یو عجیب سڑے عجیب مسئلی بیانی قالو دلتا یکلم الواحد قوما عطاشا علا دمه یو نرزوان ولار دے اور مقابل کی طول جہان ولاڑ دے قالا پا مقابل کی قالو اور زما شیخ محترمہ بل رضوی ہائے ارمان زد آگئی الفاظ لگ پہ اجازت بدلو ما زویم ہائے ارمان کد بیدتیانو ہر خبر خطاوے اور دائی ودی رساوے چی بازی خلق دا موت نا مبراوے ہائے ارمان کنن شیخ القرآن جوان دیوے زمن دا شیخ محترم والد محترم جوان دیوے اور دا سمسور باغ دا دا موحیدین و سمندر موج زنی لیدلے بیا بے پدیزوی ہم آفرین ویلے ہاں بھئی قابل دا آفرین دے آغا باغ خسات لے دے وسعت ورکڑے دے خبر پا ترقی دنیا ترسید لے دا مخ شیخ القرآن نے دے لی دلے خدا آغا تربیت مولی دلے دے
داغي تربیت مو لیدلې د بونیر ناظم صاحب وی من په بونیر کیو لا خپل نو خبر چې دی راته ټلیفون کو خیر دې مرګرو تا خو په دې ستړي شو چې سټیج باندې ناسیو ټول انتظامات په خپل کتل او د یو خبري خیال کول یا په دې کې بازي مرګري ګیله شکوا کوي مکه وای وای مکه وای داسي مکه وای قدر وکي نا قدر ما جوړې گئے نعمتونه بدر باندې زیات شي الله مو د عذابونو نو ساته قدر وکي بحمد الله بارها وعدي واغستلی شوي خدا گپ شپ نه دے ان العهد کان مسئولا تپوس بکیگی کرنا بکیگی تپوس کون کے مانے بار بار بیعتو شو تجدید عہدو شو اظہار اعتماد پا قیادتو شو مرگرو د نفاق نا پنائیو غاڑے اللہ دی من مسلمانان کی چی من منافقان نشو سنگ چی جذبات د مشن سرا د دیانت دارے پدی اجتماع کی دی چی سوا د دیزے نزو پا دقا جذبو پا اعتماد د قیادت بخپلو کلو تزو کار بکو انشاءاللہ العزیز پدی اعتماد پدی باور ما صوبائی شورا کی او خبر کڑے و بازی مرگرو بچرت دل آزاری کڑی وی او قائد محترم لگون دی اظہار افسوسو کا ماوی مرگرو علماء روانو بو کے چی گندگی پریوزی نجاست پریوزی داغو بو احدا و صافی بدل نوی دا پاکی دی بلکہ پاکون کی دی اوکا و صافی سلاسو کی بدل شی اغزان لمسالہ خدا روانی اوبا پلیتی پا کی پریوزی اوبا نا پلیتی پاکیگی اوبا پاکی پاتی کیگی پاکون کی پاتی کیگی خو که ادری دی او لگی شوی لگ نجاست دا طولو بود نجس کی دو سبب بو گرزی کار مو ادروائے دا مشن پلارا کی خرن ما جوڑی گئے زما کما خبر او کم کار چی دا انبیاء دا مشن دا پارا دا نقصان سبب گرزی دابا نکو وایا دابا آغا خبر با نکو چی دی مشن لپی نقصان رسی آغا کار با نکو چی دی مشن رسالت لپی نقصان رسی من وارایو کار دیر لوئے دے مشن دیر لوئے دے قال پا مقابلہ کی قالو یو وقت داسیو آغازه یو ولار دے او د کلی لکان زان سره کی نولی دی اور دقٹکے زوتی اعبد اللہ ما لکم من الہ غیرو اعبد اللہ ما لکم من الہ غیرو زمان بابا دی اللہ غریق رحمت کی مولانا فضل حق رحمہ اللہ مشرانو باشنغرے مولی سے بانی پی جندہ کله چې دیوبند نراغه دلته مسله په منبر د اشنغره د جمعات شروع کړه خلکو یې دا پنځ پیرې شمولا پنځ پیرې ش یو مرګره او میاں سے ډیر نیک سړیو امیو هغه ته وی خلک راته پنځ پیرې وای خو پنځ پیر او پنځ پیر مولانا مولا لیدلې نه دی نو اشنغره کې د سړک ندی غاړه جی ټی ایس چلی د پاغي کې وای کې ناستو او پنځ پیر ترالو شیخ سے محترم پاغ ورز نو بابا فرمائی من ورطا خط ولی کو چی پیخور اشنغرین راغلیو تا سر ملاقات کو منگال تر توحید مسئلہ شروع کری و نمستاغستے کی دو خود تنوی چلو اللہ تا چی کل منظور ای بیا با ملاقاتوش واپس راگو پا سبا مازیگر مانزه پسی یو سڑے راگے و ملاو شمنگوی ملما چای بسکور آزا برا خیجو اگا جماعت کی برا کوٹانے دا آگی کی کین آستل چای راو وقت ملما دا کم زین راگلی پرون تاسو راگلی وی زنو ماماوی چنن ملاقات لزراش دمر اخلاص
یو مرګري پسې داسې ګرځېدل ولی به دا مسله نه خورېده ولی به د تربیت نتیجه په دې صورت نه ښکاره کېده ولی به دا باغ نه سمسوره کېده او نه آبادېده ولی به په عربو عجمو کې په دنیا کې پنجپیر کلی د توحید او د سنت او د قرآن او د سنت په نوم نه یادېده ولی هلته قاله یوازې به ولاړو کله به د شپې سفر کو چې څوک مې ونه ویني قاله په مقابله کې قالو لا تذرن آلهتکم مرګرو کار به کوو قلت کثرت ته به نه ګورو په اخلاص په ایماندارۍ په جهد مجاهدي د مسلې خدمت به کوو نیازبین به نه کیږو هرچه عاشق شد اگرچہ نازنین عالم اسناز او کی راس بار میں باید کشی بڑا کٹھن ہے راستہ جو ہو سکے تو ساتھ دو یہ زندگی کا فاصلہ مٹا سکو تو ساتھ دو ہزار دکھ ہیں یہاں ہزار آزمائشیں ہزار دکھ ہزار بار اٹھا سکو تو ساتھ دو آسان خبر نہ اللہ کریم احسان عظیم و کوئی انسانیت د نجات د پارا نوح علیہ السلام راولے گا چاچی داغ خبر منلی دا نجات مندلے دے چانا دا منلی عذاب بانی ککڑ شوے دے اے پوچھے کشتے جوڑو لخلق ہوئی دا لیوانے شوے دے دا اسم ہوئی دی دا سکی مڑا دنیا کم زیتا و رسیدہ دا دی سخبری زڑی زوتی دا قیانوسی سوچ لري دا بیکورڈ خلق دی دا فلان خلق دی ناجی نا رابطی جوڑی کئے ضابطی سمی کئے نجات بعموم ہے سفینہ نوح کشتہ دا نجات دا پاروا دا زناور زائے پکی او دا نوح علیہ السلام دا بی بی او دا زوی زائے پکی نو زناور زائے پکیو اللہ اور طویل زناور د ضرورت پالتو زوجین پدی کی سوارا کا لیکن د پیغمبر د بچی زائے پکی نو اے سابق سیب سید سیب میاں سیب مولانا سیب مفتی سیب قاضی سیب نجات پدی نہ دے چستا د نوم سرا القابات دیر لگی دلی زناور لب نجات ملاوی گی کدغا دعوت دا انبیاء قبول نشو پا نصب پا شہرت پا حسن و جمال پا عزت پا دولت دا دنیا پا اسباب و مادیات و نجات نشتا ونادا نوح ابنه وکان فی معزل یا بنی ارکب معنا حضرت نوح علیہ السلام خپل بچی تا آوازو کو دا بچے د کشتے او د بیڑے پغاڑا ولاڑو یا کان فی معزلن دے د پلار د دین نا پغاڑا ولاڑو حضرت نوح علیہ السلام یا بنیا اے زما دزل ٹکڑی اے زما لختی جگر اے زما بچڑیا ارکب مانا منگ سرا پدی بیڑای د نجات کی راسور شا نند دی اجتماعی عام پزریا ز تمام امت مسلم لا دعوت ورکوما ارکب معنا وید نجات پدی بیڑای کی د توحید و سنت پدی قافلی کی زمن سر یوزے شے ستاسو سیاسی تنظیمونا پخپل زائے ستاسو دا آبا و اجداد خبری پخپل زائے ستاسو دا قام قبیلی خبری پخپل زائے
माल और दौलत और तिजारत पखपल जाए लेकिन निजात पदी जाए कि दे इरकब माना। उस्ताजानो बफरमाइला किश्ते द मोमिनानु दा ज़्वी बेईमान दे नु वली वर्तवी ची इरकब माना। यो मतलब खुदा दे ची नूह अलैहिस्सलाम आलिमुल गैब न दे और दाज़्वी नूह अलैहिस्सलाम मुनाफिक दे कारा काफिर नो दे पट काफिर दे बेईमान दे। ज़का हज़रती नूह अलैहिस्सलाम वर्ती इरकब माना। और या उस्ताजान फरमाई दा इरकब माना दावती ईमान दे मतलब इदा दे चे बचिया इरकब माना ला इलाहा इल्लल्लाह माना। दा किश्ते खुदा गचा दा चिचा ला इलाहा इल्लल्लाह मन ले दे या अल्लाह तन्हा यकताप जुमला सिफातु की मन ले दे। इरकब माना मंगसर दा मसला उमना चियो अल्लाह हाजत रवा यो अल्लाह मुश्किल कुशा। आज मैं भी इस इज्तिमाए आज़ीम की विसातत से सारी दुनिया की उम्मत मुस्लिमा को ये दावत देना चाहता हूँ, आओ मिशन अंबिया के वरसा के हम नवा बन जाओ। अल्लाह के बंदो तुम किस तरफ चल पड़े हो, हर तरफ हलाकत ही हलाकत दे निजात दे नुपदी मसला ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की दे दक्का कलिमा दा दक्का मसला दा तौहीद और सुन्नत दा चिद्दी की निजात दे कामिल निजात दे पूरा निजात दे। साहबी तपोस कई बल साहबी तवई इमामुल अंबिया तशरीफ द दुनिया न यावड़ो खुमंद दी निजात दा अमर तपोसो न का। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ता अबू बकर सिद्दीक विमा तपोस कड़े हो और इमामुल अंबिया मा तवील उच निजात पाग कलिमा के दे चिमाख पलत्रत पेश कड़े ओड़ांदी कड़े हो जमात्र नो मनले निजात उम पदी कलिमा के दे। ओ मुसलमाना ने आलम आओ इशात तौहीद व सुन्ना का मिशन जान के इनकी क़ियादत का नजरिया पहचान और जान के इनके हमनवा निजात की सफीना और किश्ती में सवार हो जाओ। इरकब माना दा मसला याद के मंगवा अक्सर पे इज्तिमातु की दा खबर कवला चिखपलु कलु तलाड़ शय खपलु मरगरो शागरदान लबदा मसला दा जहन साजी कवय नंसदी न बढ़कर नूर खबर कवल वाड़मा दादा च कुरान बपलास की वाले और टूल आलम लबदाइयान गर्जे टूली दुनिया ला द तौहीद और सुन्नत दाइयान बहु गर्जे। छोड़ दो भाई छोड़ दो संगा ची उस्ताज़े मोहतरम कायदे मोहतरम वीलियू ची मंगद इत्तिफाक व इत्तिहाद चगबदी इज्तिमान वाली की। हर तंजीम हर कौम और नस्ल हर इलाके और मुल्क वाले को हम ये दावत देते हैं और ये पैगाम दर्द दिल से देते हैं, आओ इक़्तिदार तुम्हारा ही रहे, कारोबार तुम्हारा ही रहे, अल्लाह वसात दे। अल्लाह करीम दुनिया के मनासिब पे तुम्हें खुशियां दे, लेकिन हलाकत से बचने के लिए सफीने निजात का इंतखाब कर लीजिए। आज आइए मिशन रिसालत में तौहीद और सुन्नत के इस अजीम काफिले के सालार की क़ियादत में मिशन रिसालत में हम नवा बन जाइए। मिशन रिसालत में हम नवा बन जाइए। यही मसला यही बात समझाने के लिए अल्लाह करीम ने अंबिया किराम को भेजा था। और जब नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से कहा
या बुनैयर कब माना, ए मेरे बेटे हर तरफ हलाकत के आसार हैं। अल्लाह की नाराजगी की वजह से आजाब आने वाला है। फारत तन्नूर, निशानियां रूनुमा हो चुकी हैं। आओ बेटे, निजात सिर्फ और सिर्फ इस किश्ती में है, और इस किश्ती में कदम रखने के लिए कोई शर्त इजाफी नहीं, सिवाय इसके कि ला इलाहा इल्लल्लाह को मान लो। यहां कोई इजाफी शराइत नहीं, सिवाय इसके कि अल्लाह को यकता हाजत रवा और मुश्किल कुशा मान लो। मान लो भाई, वही दाता, वही आका, वही मुश्किल कुशा सबका, वही एक गौसे आजम है, यही ललकार देता जा। जो जलते हैं तो जलने दो, कुछ तरमीम कर दो। जो चलते हैं तो चलने दो, जो जलते हैं तो जलने दो, जो चलते हैं तो चलने दो। ये है तौहीद के दुश्मन, निदा वहदत की कुरआन से गली कूचों में देता जा। सबका दाता है तू, सबको देता है तू, और तेरे बंदों का तेरे सिवा कौन है। आलो अस्हाबे नबी पे जब आ पड़ी, करबला की तरफ इशारा है। आलो अस्हाबे नबी पे जब आ पड़ी, सबने सिजदे में गिर कर यही अर्ज की, तू नहीं है तो मुश्किल कुशा कौन है। आओ, बस हमारी दावत का महवर ही यही है। हम किसी दुनियावी इख्तिदार के मुतलाशी नहीं, हम कोई जिंदाबाद मुर्दाबाद की सियासत करने के लिए इकट्ठे नहीं हुए। हमें किसी को नीचा दिखाना मकसूद ही नहीं, किसी के ऊपर फखरिया अंदाज इख्तियार करना मकसूद ही नहीं, किसी की तजलील हमारी नीयत और इरादा ही नहीं। हमें तो निजात का कलमा पहुंचाना है। या बुनैयर कब माना, ए मेरे बेटे इस किश्ती में हमारे साथ सवार होने के लिए ला इलाहा इल्लल्लाह को मान लो। इरकब मान, वो मादा परस्त था, उसने कहा बाबा जी सआवी इला जबलिन यासिमुनी मिनल मा, पहाड़ पे चढ़ जाऊंगा, मुझे अजाब और सैलाब से बचा देगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया ला आसिमल यौम मिन अम्रिल्लाहि इल्ला मर रहीमा। अल्लाह का रहम जिस पे हो जाए वही बचेगा, बाकी कहीं भी निजात नहीं मिलेगी। ये ना समझ और नादान समझ ना सका, असबाब पे एतमाद कर बैठा, मुसब्बिब असबाब से नाता तोड़ बैठा, हलाकत की गहरी गहरी खाई में गिर गया। अल्लाह का नबी अपने बेटे को बचा ना सका। मुख्तारे कुल एक अल्लाह है, यकता तन्हा अल्लाह है, लेकिन इस तौहीद बारी ताला के पहलू पहचानना। अब वो रस्मी बातें छोड़ दो, मैं अपनी गुफ्तगू का इख्तिताम कर रहा हूं और उम्मीद यह है कि आप मेरे आखिरी अल्फाज कलिमात को दिल के कानों से सुनेंगे, दिल के कानों से सुनेंगे। अब वो दौर नहीं रहा। शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मुसलमानों हम उस दौर में गुजर रहे हैं कि मनकूलात को माकूलात और माकूलात को महसूसात करने से
फबुहितल्लज़ी कफर की मंजिल हासिल हुई। मनकूल मसला था रब्बी अल्लाह, उसे माकूल बना लिया रब्बी अल्लज़ी युही व युमीत। माकूल पे कम अकल समझ ना सका तो उसे महसूस बना दिया। इन्नल्लाह याती बिश्शम्सि मिनल मशरिक़ि फ़अति बिहा मिनल मग़रिब। अब जब मनकूल माकूल हुआ, माकूल महसूस हुआ, तो फबुहितल्लज़ी कफर। ऐसे ही होगा। अब वो पुरानी रिवायात, वो पुरानी बातें वो छोड़नी पड़ेंगी। हाँ, मेरे मुंह से एक लफ्ज निकला रिवायात, वो इस्तिलाही शरई रिवायात नहीं, वो तौर तरीके, वो अंदाज, वो तौर तरीके, वो अंदाज छोड़ने पड़ेंगे। और बातिल का मुकाबला असर के तकाजों के मुताबिक करना होगा। उसके लिए मेरे जहन, नाकिस जहन के मुताबिक इस कारे नबूवत को 3 फिक्र, 3 गम, 3 दर्द लेके करना है। कर बुलबुल ताऊस की तकलीद से तौबा। बुलबुल फकत आवाज है, ताऊस फकत रंग। आवाज और रंग के धोखे में न आना। साथियों, एक तजदीद आहद में भी चाहूंगा, इस कारे नबूवत में आवाज और रंग के धोखे में नहीं आएंगे। कौन कौन ये आहद करता है? हम आवाज और रंग के धोखे में नहीं आएंगे। मिशन रिसालत को दियानत से और निहायत अमानत से, इखलास से आगे बढ़ाएंगे। किसी की आवाज, किसी का नाम नमूद, किसी का रंग और ढोल हमें इस मिशन से हटा न सकेगा। हमने ये कसम खाई है, इस मिशन हक की पासदारी आखिरी सांस तक जारी रहेगी। जब तक जिंदगी है इंशाअल्लाह इसी मिशन की आबियारी की जाएगी। इस आहद के लिए तैयार हो? फिर तो मैं ये कह सकता हूं, कुछ अहले सितम, कुछ अहले हशम में खाना गिराने आए थे, कोशिशें की थी। कुछ अहले सितम, कुछ अहले हशम में खाना गिराने आए थे। दहलीज को चूम के चले गए, सोचा कि ये पत्थर भारी है। ओ द्रनु पद्रनावी बपदी मिशन की पला ब्रखा चवाए, दहलीज को चूम के चले गए, सोचा कि ये पत्थर भारी है। जान बनस पकावे, मिशन बनस पकावे, पदरी गमुन गमजन बदाकार को यो जन कदन रा रवान। अला इन्ना लिल मौति सकरात। मंग बकारा ग सिकौची पजन कदन की मलामत नहीं। अला इन्ना लिल मौति सकरात। दासी खबर दासी कार बनकू च सकरातुल मौत और नज़ा की पशेमानतिया, नदामत, मलामतिया, अफसोस, अरमान, तमन्ना ब्यालास लसन राजी। लौ कुन्ना नस्मा व नाक़िल ब्यालास लसन राजी। रब्बिरजिऊन लअल्ली अअमलु सालिहन फीमा तरक्तु कल्ला इन्नहा कलिमतुन हुवा क़ाइलुहा व मिन वराइहिम बरज़खुन इला यौमि युबअसून। पदीकार की दमरगा लम्हातो सात आगा गमो फिक्र छि बिला तफरीक हर चाल रा रवान दी। आगब मलहूज नजर सातू नुबियाब इखलास व दियानत जमंग नसीब कीगी और दावा ख्वार चाल रा रवान दे। तीर इज्तिमा की डेर रुफका उनन नश्ता वक्ती ओ मरगरे जमा सर मिलाओ शा मातेवी जमा वालिदे मुहतरम वफात शा माया हो अम्याशनी ममख की जमा सर मिलाओ शा या वफात शा।
इस पता न लगी जबीने कज कलाही खाक पे हम भी देखेंगे, तुम्हें भी देखना होगा ये आलम हम भी देखेंगे। नंद तकब्बुर द वजीना टोपे प तंदी बांधी कग प्रतई पदी तंदी बाद जन कदंद सख्त दला स उछली पैदा कीगी। याद साथ है रवे माँ जन कदन पसी कबर दे, कबर पसी हशर दे। दा टूल मशाइख बाद अल्लाह पादालत की वलाड़ी, अंबियाए किराम औलियाए किराम बम वलाड़ी चे खाइनीन कुसरी खड़स्तरगी ऊना गर्जू देर पा मानत और दियानत बदाकार को देर पा मेहनत आहले मदारिस द शेख सेफ द खाल देर खस्ता नसीहतों को असी मुरूर पर सबकुनु बांधे सफायदा न कई फुकाहा पैदा के द बातिल मला मातऊं की रिजाल पैदा के और पखपलू दर सुनु की दे इनकलाब उनसुर पैदा के अगर पुरअमन इनकलाब दा कीदियो द नजरी इनकलाब अगर द अखलाक मामलात आमाल इनकलाब सही से मत दा जमंगा ते इज्तिमा गरज व मकसद दे शेख से मुहतरम वसाती जरफी दा ची बयान उगत का हुमासर एहसास दे जमारूर मुहतरम बयान द पारा नास दे नूर उलमाम दी खुदुम रदा ची दजड़ न वतली खबर बजड़ की न नऊजी कुरान ची वाए दजड़ ने वाए खुदा तुझे किसी तूफान से आशना कर दे कि तेरे बहर की मौजों में इस्तिराब नहीं, तुझे किताब से मुमकिन नहीं फराग के तू किताब ख्वां है मगर साहिब किताब नहीं। सिर्फ लुस्तुन की ना कुरान लजड़ वर कौन की शय दा दजड़ फरियाद देर लरे रसी आह जाती है फलक पे रहम लाने के लिए। आह दजड़ फरियाद तो रशपदा अल्लाह सर्रा भी तजोड़ा के आह जाती है फलक पे रहम लाने के लिए। ए बादिलो हट जाओ दे दो राह जाने के लिए। पल गुनाहू ना याद ही ए बादिलो हट जाओ दे दो राह जाने के लिए। ए दुआ हाँ अर्ज कर अर्शे इलाही थाम के। ए खुदा अब फेर दे रुख गर्दिशे अय्याम के। ख्वार हैं बदकार हैं डूबे हुए जिल्लत में हैं, कुछ भी है लेकिन तेरे महबूब की उम्मत में है। हक परस्तों की अगर की तूने दिल जोई नहीं, ताना देंगे बुत के मुस्लिम का खुदा कोई नहीं। अची नश्तद चाव नहीं जमो खुशता मंग भी वसयू खुबी सूक नयू मंग लरू सूक लरू और दुनिया वालों मंगला दबी सूक तानी मरा कवे जमंग पबी वसे मधु के गए लरू सूक। इन्ना वली अल्लाह इन्ना वली अल्लाह अल्लज़ी नज़्ज़ल अल किताबा व हुवा यतवल्ला सालिहीन। ज़निहायत शुक्रिया अदा कुम सकाल दे इंतजामी नज़म काबिल सताइश दे और द मजमी वक़ार और सुकून आफरीन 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 बरशुमा। अल्लाह मुदासी द्राना पवकार टूल उमर उलरा दासी द्राना खबरा द्रुन खुई कवे और डेर प मतानत पवकार दाद द्रनी मसली खिजमत पद्रनावी कवे। माशाअल्लाह जद टोली मजमी शुक्रिया अदा कुम खुसूसन द कायदे मुहतरम अल्लाह दी उम्र दराज वर की दी पाहलो आयाल दी अल्लाह बरकात की दी सरपदी कार के हमकार दी दा टोल अल्लाह दी पागी खैर बरकत नाजिल की।
اور الله دا غینه د شر په میلیونو میلیونو د لري زغلولو فیصله راولېږي. الله دې چرم نه خفه کوي. زمون موحدین د دې په واسطه الله خوشاله سره هم کنار کړي چې دای نه خدای خبر شه چې دا خوشحالي به بیا چرته ای. الله دې موږ له په ژوند کې خود داسې ورځ خونه نه کوي. الله دې د دې دا سایه تعبیر په موږ لري اور دا مشن بس اوس مو ګټلې دا لږ همت وکړئ. دا دور د اشاعت دی او سربراهان زمون قائد محترم تو محتاج دی مشوره کې په حکم کې په تایید کې. هغه وخت لاړ هغه زمانہ لاړه چې زمون تایید بچا نه کاو. نن خلق زمون تایید د ځان د پاره فخر غني د ځان د پاره. دا دوران ستاسو دی خو دومره ده چې اطاعت ادب اور جهد مسلسل په فکر د ځان قدن په فکر د قبر په فکر د آخرت دا لوی کار په درناوي وکړو ان شاء الله العزیز.